बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। आसमान साफ था और रात की तारीकी 400 छाई थी। रात के तकरीबन 2 बज रहे थे। वो कमरे की दूसरी मंजिल पर बने एक कमरे में बैठी पढ़ रही थी और बाकी घर वाले कमरे से बाहर बने छोटे से सहन में चारपाई बिछाए सो रहे थे। दरअसल आज उसका केमिस्ट्री का एग्ज़ाम था और वो उसके फार्मूला वगैरह याद करने में मसरूफ़ थी। हर तरफ एक गहरी खामोशी छाई हुई थी और घड़ी की टिक टिक की आवाज़ भी साफ सुनाई दे रही थी। ऐसे में अचानक उसने एक ढोल की आवाज़ सुनी, जैसे बहुत से ढोल बज रहे हों और वो भी ज़ोर ज़ोर से। वो हैरान हुई कि अभी तो 400 खामोशी छाई हुई थी और अभी 1 सेकंड में इस कदर शोर भी गली से आ रहा था, जैसे कोई ठीक उनके दरवाजे के सामने ढोल बजा रहा हो। उसके दिल में बाहर गली में झांक कर देखने का शौक पैदा हुआ। दिल ही दिल में वो खौफसदा भी थी, मगर उसने हिम्मत करके टेरेस का दरवाज़ा खोला और आहिस्ता से टेरेस की तरफ बढ़ी। नीचे गली का मंजर देखकर उसके होश ही उड़ गए, मगर उसे होश ही न रहा कि वो जल्दी से अंदर भाग जाए। वो चुपचाप पलकें झपकाए होशो हवास से बेगाना नीचे देखती रही। नीचे बारात का सा समा था। उसके घर के सामने वाला हिस्सा रोशनियों से भरा हुआ था। हालांकि उनके घर के बाहर कोई बल्ब या रोशनी का दूसरा इंतज़ाम नहीं था। पूरी गली अंधेरे में डूबी हुई थी और उसके घर के सामने वाला हिस्सा खूब रोशन था। वो क्या देखती है, वहाँ खूबसूरत लड़कियां बन ठन कर बारात के पीछे पीछे आ रही हैं, जबकि आगे एक खूबसूरत सुनहरी बग्घी में एक खूबरू नौजवान पर्दा ताने बैठा था। अचानक एक लड़की की नज़र टेरेस पर पड़ी थी। लड़की ने अपने लंबे पीले दांतों की नुमाइश करने के अंदाज से उसे देखा और अजीब बेढंगा कहकहा लगाकर हंसने लगी। हाथ में पकड़ी बड़ी सी थाली से एक पोटली उठाई और वहीं खड़ी खड़ी अपना बाजू लंबा करते हुए लड़की के हाथ में वो पोटली थमा दी। अब उस लड़की का हाथ वापस छोटा होकर पहले वाले साइज में पहुंच चुका था, जबकि वो दम साधे खामोश खड़ी ये मंजर देख रही थी। उसके हाथ ने गर्माहट को महसूस किया। उसने अपने हाथ में देखा, वहाँ वाकई में एक पोटली थी। वो पोटली नीम गर्म थी। अब बारात आगे बढ़ती हुई आसमान की तरफ उड़ने लगी, जबकि वो लड़की जिसने उसे पोटली थमाई थी वो भी आगे भग्गी की तरफ उड़ गई। तकरीबन पूरी बारात ही आसमान की तरफ परवाज कर रही थी, जबकि वो हैरान परेशान खड़ी इस बारात को देख रही थी। उसकी रीढ़ की हड्डी में सर्द लहर दौड़ गई थी। उस पिछल पैरी की आंखें इस कदर वहशतनाक और खौफसदा थीं कि वो लरस कर रह गई थी। आखिरी मंजर बेहोश होने से पहले जो उसने देखा था कि एक उड़ता हुआ गोल काले रंग का धुआंनुमा ह्योला उसके घर में दाखिल हुआ था। सुबह उसकी अम्मी उसे उठाने की गर्ज से आई तो देखा उनकी इकलौती बेटी कायनात टेरेस पर बेहोश पड़ी हुई थी। अम्मी घबरा कर आगे बढ़ी और उसे उठाया। पानी के छींटे उसके मुंह पर फेंके तो वो खांसती हुई उठ बैठी। उसके हाथ में पोटली अभी भी थी। हैरत की बात यह थी कि वो अभी भी नीम गर्म थी। उसकी अम्मी ने भी उसके हाथ में सुनहरी और लाल रंग की खूबसूरत पोटली देखी थी। वो उसे उसके मुताल्लिक कुछ पूछने लगी तो उसने अपनी माँ को सारा वाक़या गोशगुजार कर दिया। उसकी माँ उसे नीचे घर वालों के पास ले आई। दादा ने पोटली को खोला तो अंदर से गर्मा गर्म खुशनुमा सफ़ेद रंग की डलियाँ निकली। इनसे बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आ रही थी। दादा के कहने पर सब ने एक एक डली मुंह में डाल ली। ये शायद कोई मुनफरिद किस्म की मिठाई थी। इस कदर जायकेदार चीज़ आज से पहले इन लोगों ने कभी नहीं खाई थी। जबकि कायनात जल्दी से मिठाई खाकर अपने कमरे में आ गई और कॉलेज जाने की तैयारी करने लगी। आज उसका पेपर था। उसे याद आया कि वो रात को ऊपर वाले कमरे में पढ़ रही थी। उसका ज्योमेट्री बॉक्स भी ऊपर रह गया था। वो जल्दी से छत पर गई और जैसे ही कमरे का दरवाज़ा खोला, अंदर का मंजर देखकर
اس کی اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا۔ زندگی میں پہلی مرتبہ اس نے اتنا خوفناک منظر دیکھا تھا۔ ایک بھرے بالوں والا کالا سا بلّا اس کی جیومیٹری کو منہ میں دبائے کھڑا تھا۔ بلے کی آنکھیں حد درجہ سرخ تھیں، اس کے منہ سے لال رنگ کی لال ٹپک رہی تھی۔ ایک تو بلے کا عام بلیوں اور بلوں سے سائز کافی بڑا تھا، دوسرا اس کی گراہٹ عجیب تھی۔ کائنات کو اس سے خوف آنے لگا، مگر پیپر کا وقت ہو رہا تھا، سو دھیرے سے وہ آگے بڑھی، کانپتی ہوئی آواز میں بلے کو ہاتھ سے ڈراتی ہوئی آواز نکالی، مگر بلّا تو ٹس سے مس نہ ہوا اور آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ پر کاٹ لیا۔ وہ چیخنے لگی تھی، اس کا ہاتھ پوری طرح سے سرخ ہو گیا تھا، اسے تکلیف ہو رہی تھی۔ اس کی ماں نے چیخ سنی تو وہ دوڑتی ہوئی اوپر آئی تھی۔ کائنات بہت زیادہ گھبرائی ہوئی تھی۔ امی، کالے بلے نے ہاتھ پر کاٹ لیا، روتے ہوئے اس نے جواب دیا۔ کہاں کاٹا ہے بلے نے؟ امی نے اس کا ہاتھ پکڑا جہاں ہلکی سی خراش کا بھی نشان نہیں تھا۔ کائنات بھی حیرت سے اپنا سیدھا الٹا ہاتھ کر کے دیکھنے لگی۔ امی، میں سچ کہہ رہی ہوں، یہاں بھی بہت بھیانک کالا بلّا تھا، اس نے میری جیومیٹری باکس منہ میں رکھی۔ امی، میں بالکل سچ کہہ رہی ہوں۔ کائنات نے بیڈ کی طرف اشارہ کیا جہاں کچھ دیر پہلے ہوخوار بلّا بیٹھا ہوا تھا۔ میری بیٹی، تم ایسا مت سوچا کرو، رات کو دیر تک پڑھتی ہو نا تو کوئی وہم ہو گیا ہوگا۔ امی نے دلاسا دیا اور اس کا ہاتھ پکڑے نیچے لے گئی۔ کالج وین آ گئی تھی۔ کائنات نے امی اور دادا کو سلام کیا اور وین میں بیٹھ گئی۔ اس نے اپنی سب سے بہترین سہیلی کو دیکھا جو بک کھولے اپنی سوچوں میں گم تھی۔ کائنات اپنی دوست کے ساتھ رات والا واقعہ شیئر کرنا چاہتی تھی، مگر اس نے نوٹ کیا کہ مائرہ پہلے ہی اداس بیٹھی ہے، سو اس نے اسے کچھ نہ کہا۔ مائرہ اپنے ماں باپ کی اکلوتی بیٹی تھی، اس کی امی کا انتقال ہو چکا تھا۔ وہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ رہتی تھی کیونکہ مائرہ کے ابو بیرون ملک گئے ہوئے تھے۔ مجھے بہت غصہ آتا ہے تمہاری تائی امی پر، وہ ایسا کیوں کرتی ہے؟ بس ایک بات فائنل ہوئی، آج پیپرز دینے کے بعد میں تمہارے بابا کو کال کروں گی، ساری صورتحال سے آگاہ کروں گی، اس نے مائرہ سے کہا تھا۔ جبکہ مائرہ اس سے پہلے کچھ کہتی، راستہ ختم ہو گیا تھا اور سب لڑکیاں گروہ کی شکل میں کالج کی طرف چلنے لگی۔ مین روڈ سامنے تھا، سبھی آگے پیچھے ہاتھ پکڑے سڑک کراس کرنے لگی تھیں، جبکہ سب سے آگے کائنات اور مائرہ تھیں۔ ابھی گاڑیاں آ ہی رہی تھیں کہ مائرہ نے کائنات کا ہاتھ دھیرے سے چھوڑا اور گاڑیوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے فٹ پاتھ سے سڑک کی جانب چل دی۔ لڑکیوں نے مائرہ کو یوں اچانک سڑک کی طرف جاتے دیکھ کر اسے آواز دی اور روکنے کی کوشش کی، مگر تب تک وہ کافی آگے نکل چکی تھی۔ کئی گاڑیاں تیزی سے مائرہ کے قریب سے گزری، مگر مائرہ ان سے صاف بچ گئی۔ گاڑیاں اب بھی آ رہی تھیں، کئی لوگ ونڈو سے سر نکالے دیوانی لڑکی کو کوس رہے تھے جو سڑک کے بیچوں بیچ بڑے اطمینان اور سکون سے چلتی جا رہی تھی۔ خود کائنات کا بھی برا حال تھا، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے اور مائرہ یہ سب کیوں کر رہی ہے۔ ہر کوئی اسے کہہ رہا تھا کہ رک جاؤ، مگر وہ رکنے میں نہیں آ رہی تھی۔ تبھی اچانک سے فل سپیڈ میں آتی گاڑی نے اسے اس قدر زور سے ہٹ کیا کہ وہ اچھلتی ہوئی مخالف سمت سے آتی اسکول بس سے ٹکرائی، اور اس سے پہلے کہ بس کا ڈرائیور بریک لگاتا، بس کا ایک ٹائر مائرہ کو کچل چکا تھا۔ بس کے ٹائر کے نیچے آنے سے پہلے مائرہ نے ہنستے ہوئے کائنات کو دیکھا جیسے وہ اس حادثے سے بہت خوش ہو، پھر اچانک ہی کئی چیخیں فضا میں بلند ہوئیں۔ اس کی جان سے پیاری دوست اس دنیا میں نہیں رہی تھی۔ مائرہ کا برا حال تھا، اس کے سر کا حصہ پچکا ہوا تھا۔ ایمبولینس بلائی گئی، حالانکہ اس کی ضرورت تو نہیں تھی، مگر لاش کو اس کے ورثاء تک پہنچانا تھا۔ سڑک کے درمیان میں رش بڑھتا جا رہا تھا، ہر کوئی کانوں کو ہاتھ لگائے افسوس کر رہا تھا۔ لڑکیاں ابھی تک خوف سے سہمی کھڑی تھیں، جبکہ کچھ رو رہی تھیں۔ کائنات کا صدمے سے برا حال تھا۔ ایک بزرگ انکل نے آگے بڑھ کر لڑکیوں کو رش سے نکالتے ہوئے سڑک کراس کروائی تھی۔ ایک لڑکی نے کائنات کا ہاتھ تھاما۔ کائنات کسی ٹرانس کسی کیفیت میں ان کے پیچھے چلنے لگی۔ مین روڈ کی دوسری طرف بلند و بالا عمارت کے سامنے کی طرف بنی دیوار پر ایک کالا بلّا چلتا ہوا دکھائی دیا۔ وہ بلّا منہ پر زبان پھیرے حادثے والی جگہ پر دیکھتا رہا، پھر اس نے اپنا سر ارد گرد گھمایا
جیسے کسی کو تلاش کر رہا ہو۔ پھر اچانک ہی اس کی نظر سڑک کراس کرتی سہمی ہوئی لڑکیوں پر گئی۔ سب سے آخر میں کائنات ایک لڑکی کا ہاتھ تھامے چل رہی تھی۔ وہ بلا کچھ پل اسے دیکھتا رہا، پھر عجیب سی گرراہٹ کرتا قریب ہی بنے پرانے گھنے درخت کی شاخوں میں چھلانگ لگاتے ہی پتوں اور جھاڑیوں میں غائب ہو گیا۔ کیا یہ عجیب و غریب واقعات یہیں ختم ہوں گے؟ ابھی کچھ اور آزمائشیں اور پراسرار دنیا تھی جو کائنات کی منتظر تھی۔ ماہرہ کو بچھڑے 1 مہینہ ہونے کو آیا تھا، مگر نہ تو کائنات نے ٹھیک سے ایگزام دیے، نہ ہی وہ اس غم سے نجات حاصل کر سکی۔ ہر وقت ماہرہ اس کے دماغ پر چھائی رہتی، وہ اب نیچے ہی رہتی۔ اس دن کے واقعے کے بعد اس کی تنہا اوپر جانے کی ہمت نہیں ہوئی تھی۔ وہ امی کے ساتھ کئی بار ماہرہ کے گھر گئی۔ جب بھی اس کی تائی سے ملی، ہمیشہ وہ شفقت اور پیار سے پیش آتی، جبکہ کائنات دل ہی دل میں اسے غصے سے گھورتی اور سوچتی کہ اگر یہ سفاک اور ظالم عورت ماہرہ کی زندگی میں محبت اور شفقت سے پیش آتی تو یہ واقعہ نہ ہوتا۔ خیر، اس کی آخری ہنسی کائنات بھول نہیں پا رہی تھی، مگر پھر بھی وہ اپنی روزمرہ کی سرگرمیوں میں مصروف رہنے کی کوشش کرتی۔ اس واقعے کو 2 ماہ گزر گئے۔ سردیاں عروج پر تھیں، کبھی دھوپ نکلتی کبھی نہیں۔ آج دھوپ نکلی ہوئی تھی، سورج مکمل روشن تھا۔ کائنات نے شاور لیا، دھوپ میں کچھ پل بیٹھنے کی خاطر کتاب اٹھائے چھت پر جانے لگی۔ سیڑھیاں چڑھتے اسے عجیب سا احساس ہوا، مگر اس نے سوچا کہ دن کا وقت ہے۔ امی سیڑھیوں کے پاس ہی چارپائی بچھائے سبزی بنا رہی تھیں۔ دادا جان بھی لکڑی کے تختے پر بیٹھے موٹا چشمہ لگائے کتاب میں غرق تھے۔ سو تحفظ کا احساس ہوتے ہی وہ چھت پر جا پہنچی۔ سیڑھیوں کے بالکل سامنے کمرہ تھا۔ وہ کمرے میں ڈری ہوئی نگاہ ڈال کر کمرے کی مخالف سمت چارپائی دھوپ میں سٹ کر کے بیٹھ گئی، کتاب پڑھنے لگی۔ یہ سیرت النبی کی کتاب تھی۔ جیسے جیسے وہ کتاب پڑھ رہی تھی اسے بے چینی محسوس ہو رہی تھی، حالانکہ یہ اس کی پسندیدہ کتاب تھی۔ ہزاروں مرتبہ پڑھنے کے باوجود وہ اس کتاب کو دلچسپی اور شوق سے پڑھتی، مگر آج بے چینی حد سے زیادہ بڑھی ہوئی تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ کوئی دوسری کتاب پڑھے گی۔ وہ اپنے ہی دھن میں کمرے میں داخل ہوئی، یہ سوچے سمجھے بنا کہ وہ عہد کر چکی تھی کہ اس کمرے میں تنہا نہیں آئے گی۔ اندر کا منظر دیکھ کر اس کا دل باہر اچھل آنے کو ہوا۔ دل کی دھڑکن تیز ہو گئی، کیونکہ اندر کوئی لڑکی سر پر دوپٹہ اوڑھے ٹیرس کی طرف منہ کیے بیٹھی ہوئی تھی۔ کائنات کی طرف اس کی پشت تھی۔ کائنات کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اس نے ہاتھوں میں سیرت النبی کی کتاب ابھی بھی اٹھا رکھی تھی۔ اس نے ڈھیر ساری ہمت جمع کر کے اس لڑکی سے پوچھا، کون ہو تم؟ لڑکی نے دھیرے سے اپنا چہرہ موڑا۔ اسے دیکھتے ہی کائنات کے اوسان خطا ہو گئے۔ اس کے حواس جواب دینے لگے، کیونکہ وہ ماہرہ تھی۔ کائنات نے دروازے کا سہارا لیتے ہوئے خود کو سنبھالا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ جواباً ماہرہ ہنسنے لگی۔ یہ وہی ہنسی تھی جب ماہرہ مرنے سے پہلے آخری دفعے اس کی طرف دیکھ کر ہنسی تھی۔ میں آ گئی ہوں تمہارے پاس۔ وہ ماہرہ ہی تھی، آواز بھی ماہرہ جیسی، بس کچھ عجیب بھاری پن سا تھا اس کی آواز میں۔ ماہرہ نے کتاب کو وہیں رکھا۔ آؤ میری سہیلی، میرے پاس آؤ، میری دوست مر چکی ہے، سنا ہے تم نے؟ وہ مر گئی ہے، کائنات نے روتے ہوئے کہا۔ جواباً وہ زور سے قہقہا لگانے لگی اور کائنات کی طرف بڑھی۔ کائنات نے خوف سے آنکھیں بند کر لی۔ کچھ پل کے بعد اس نے آنکھیں کھولیں تو دیکھا کمرے میں کوئی نہیں تھا۔ وہ حیرت سے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ تبھی ٹیرس کا دروازہ کھول کر وہ باہر گئی۔ اسے اپنے کانوں کے قریب ماہرہ کی بھاری آواز محسوس ہوئی، کائنات، تمہیں اس کتاب نے بچا لیا، ورنہ میں تمہیں اپنے ساتھ لے کر جاتی۔ کائنات کے منہ سے بے اختیار اللہ کا نام نکلا، پھر وہ کمرے سے باہر آ گئی۔ وہ چارپائی پر لیٹ گئی اور کتاب اپنے اوپر رکھ کر دور افق کی طرف گھورنے لگی۔ تھوڑی دیر کے بعد اس کی ماں کی آواز آئی تو وہ دوڑ کر نیچے گئی۔ اس کی کزن ہادیہ اور اس کے بڑے بھائی فجر آئے ہوئے تھے۔ دراصل ہادیہ کے بھائی کی شادی تھی، اسی سلسلے میں وہ کائنات کو رات ڈھولک کے لیے لینے آئے تھے۔ کائنات جلدی سے تیار ہوئی اور ان کے ساتھ چل دی۔ وہ سب ہال نما کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ رات دیر تک یہ شغل میلہ اور ڈھولک جاری رہا۔
11 बजे के करीब कायनात की माँ का फ़ोन आया। इन्होंने फजर से कहा कि कायनात को घर छोड़ दे। सब कजिन्स ने इसरार किया कि कायनात को रात यहीं रुकने दें, मगर शादी में अभी 1 हफ्ता बाकी था। रोज़ ढोलक के लिए आना था, सो उसकी अम्मी ने कहा कि कायनात को घर छोड़ दो, पराई जगह उसे नींद नहीं आती। फजर भाई ने हामी भर ली। कायनात भी घर जाना चाहती थी, सो अपनी कजिन्स और मुमानी जान से मिलने के बाद कार में आ बैठी। फजर ने ड्राइविंग सीट संभाल ली थी। यूं वो कायनात के घर की तरफ चल दिए। रास्ता सुनसान था, रात का वक्त था। उस वक्त सड़क बिल्कुल सुनसान थी। सड़क में हर जगह लैंप पोस्ट लगे हुए थे, मगर सड़क बिल्कुल खाली थी। अचानक से फजर भाई ने देखा कोई दूर से गाड़ी को रोकने के लिए इशारा कर रहा है। गुड़िया, लगता है किसी को लिफ्ट चाहिए। फजर भाई ने कायनात से कहा। धीरे से गाड़ी आहिस्ता करके रोक दी। सामने कोई बुजुर्ग बाबा थे, जिनके चेहरे पर हल्की हल्की दाढ़ी थी, आंखों में एक अजीब चमक थी। कायनात ने ऐसी चमक कभी किसी की आंखों में नहीं देखी थी, और होंठ शदीद सुर्ख थे, जैसे बाबा जी पान खाकर आए हों। जी बाबा जी, फजर भाई ने गाड़ी का शीशा नीचे करते हुए पूछा। मुझे सुरंग मोहल्ले जाना है। बाबा जी ने बिना झुके हल्का सा सर नीचे करते हुए कहा। ये तो मेरे ख्याल में ज़रा साइड पर था। फजर कुछ पल सोचता रहा, फिर किसी ख्याल के तहत नीचे उतरकर गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खोला और बाबा जी को अंदर बिठा दिया था। कायनात को वो बाबा जी बहुत मुस्कुराते हुए अजीब से लगे थे। गाड़ी के बैक व्यू मिरर में वो बाबा जी को मुस्कुराता हुआ देख रहा था। गाड़ी में खामोशी छाई हुई थी। कुछ देर के बाद वो सुरंग मोहल्ले में थे। फजर ने गाड़ी साइड पर रोकते हुए बैक व्यू मिरर में बाबा जी को देखते हुए कहा, बाबा जी उतर जाइए, ये रहा सुरंग मोहल्ला। बेटा, जहाँ मुझे उतरना था मैं वहाँ कब का उतर चुका। बाबा जी ने मुस्कुराते हुए कहा। इन दोनों ने बेयक वक्त पीछे मुड़कर देखा। इन्हें हैरत के कई झटके लगे थे। पीछे वाली सीट बिल्कुल खाली थी, वहाँ कोई भी नहीं था। जब फजर भाई ने सीधा मुँह किया, बैक व्यू मिरर में देखा, तो इन्हें अपना दिल डूबता हुआ महसूस हुआ। बैक व्यू मिरर में बाबा जी अब भी पीछे बैठे हुए थे। खौफ की वजह से कायनात के दिल की धड़कन तेज हुई। फजर भाई ने पीछे मुड़कर देखा तो वहाँ कोई नहीं था। फिर वापस शीशे की तरफ से देखा, जहाँ बाबा जी का लाल होंठों वाला मुस्कुराता चेहरा अभी तक नजर आ रहा था। बाबा जी, प्लीज़ आप चुप हो जाएं। फजर ने उखड़ती हुई सांस को काबू करते हुए बमुश्किल कहा था। बेटा, मैं तो कब का चला गया, अब तुम्हारी बारी है। मैं अब तुम्हें लेने आया हूँ। फजर भाई ने गर्दन टेढ़ी करते वक्त कायनात को देखा, जो न जाने कब होशो हवास खोए बेहोश पड़ी थी। फजर बेटा, अभी इसकी बारी नहीं आई, तुम सिर्फ अपनी फिक्र करो, मगर जल्द ही वो भी मरेगी, बाबा जी ने कहा और एकदम आगे बढ़े। फजर को अपनी हरकतें कल्ब बंद होती महसूस हुई। आखिरी मंजर जो उसने देखा था, इंतहाई भयानक चेहरा, उसकी लंबी गर्दन, वो पिछली तरफ से आगे की सीट की तरफ बढ़ रहा था। 27 साला मौलाना वाजिद, जो कि एक ज़बरदस्त आलिम फाजिल शख्सियत के मालिक थे, अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थे। इनके वालिदैन का ख्वाब था कि इनका बेटा बड़ा बिजनेसमैन बने और विरासत में मिले बिजनेस को संभाले। इन्होंने भी अपने वालिदैन के ख्वाबों को पूरा करना चाहा, यहाँ तक कि वो यूनिवर्सिटी में पहुँच गए। एक दिन यूनिवर्सिटी में इस्लाम सच्चा मज़हब है पर सेमिनार था। वाजिद खान भी अपने दोस्तों के साथ सेमिनार अटेंड करने गया था। मशहूर था कि यहाँ वक्त के सबसे बड़े बुजुर्ग और दरवेश अबू दजाना उस्मानी तशरीफ़ ला रहे हैं। सभी स्टूडेंट्स उनके मज़ामीन वगैरह शौक़ से पढ़ते थे, मगर इन्हें कभी देखा नहीं था। थोड़ी देर के बाद अबू उस्मान तशरीफ़ ले आए थे। वाजिद ने पलटकर इस बुज़ुर्ग हस्ती को देखा तो उसके दिल की दुनिया में एक भौचाल आ गया। सफ़ेद अबाया की किस्म का कुर्ता पहने, 2 हाथ मुट्ठी जितनी घनी सफ़ेद दाढ़ी, हाथ में बांस के दरख्त से बना मोटा डंडा नुमा लाठी और कंधे में सफ़ेद रंग का थैला उठाए रखा था, जबकि पाँव में मूसे की तरह के खाल से बने जूते और झुकी कमर के साथ धीरे धीरे चलते वो अपनी कुर्सी की तरफ बढ़ रहे थे। वो उनकी शख्सियत के सहर में खो गया था। वो रास्ते में अदब से खड़े तलबा को मुस्कुराकर जवाब देते तो उनके चेहरे में हल्की सी लाली उभरती,
جو ان کے چہرے کو اور بھی نورانی بناتی۔ اس دن سے واجد خان کی دنیا بدل گئی۔ وہ باقاعدگی سے بابا جی کے درس میں شرکت کرنے لگا تھا۔ اس نے اپنا چہرہ سنت رسول سے سجا لیا۔ خاندان والوں کی بڑھ چڑھ کر مخالفت کے باوجود اس نے یونیورسٹی کو خیر آباد کہا اور دینی تعلیم حاصل کرنے لگا۔ یونیورسٹی چھوڑنے کے بعد بھی اس نے اپنے دوستوں کو نہیں چھوڑا۔ آج بھی وہ اپنے دوست کی شادی میں شرکت کی غرض سے آیا تھا، کیونکہ اس کے دوست کی شدید خواہش تھی کہ اس کا نکاح اس کی جان سے پیارے دوست واجد خان پڑھائے۔ شادی میں شرکت اور دوستوں کو کافی وقت دینے کے بعد اس نے اپنے ڈرائیور کو چلنے کو کہا۔ راستے میں ان کا گزر سرنگ محلے کی جانب سے ہوا۔ انہوں نے دیکھا رات کے اندھیرے میں کار کھڑی ہے۔ ان کی کار کی روشنی جب دوسری کار پر پڑی تو اندر کا منظر واضح تھا۔ ایک 25-26 سالہ لڑکا اور 19-20 سالہ لڑکی گردن لٹکائے بے ہوش پڑے تھے۔ انہوں نے فوراً ایمبولینس بلائی اور واجد خان اپنے پولیس میں موجود دوست کو کال کرنے لگا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایمبولینس والے انہیں گاڑی میں ڈال کر لے گئے۔ مولانا واجد خان کے دوست انسپکٹر حیات بھی اپنی بائک پہ سوار پہنچ چکے تھے۔ لڑکے کا سیل فون نکال کر اس کے گھر والوں کو کال کی گئی۔ سبھی ہاسپٹل میں موجود تھے۔ انسپکٹر حیات نے سب سے پوچھ گچھ کی تھی، مگر مولانا واجد کے کہنے پر انہوں نے رپورٹ درج نہیں کروائی۔ وہ سب حیران تھے کہ ان کی گاڑی سرنگ محلہ میں کر کیا رہی تھی۔ یہ تو اب ان کے ہوش میں آنے پر ہی پتہ چلنا تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد ڈاکٹر باہر آئے۔ ڈاکٹر نے فجر اور کائنات کے گھر والوں کو ایک نظر دیکھا، جن کا رو رو کر برا حال تھا۔ ڈاکٹر نے فجر کی موت کی اطلاع دی تھی۔ آپ کے بیٹے کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے، ہم اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں، انشاءاللہ اس کی جان بچانے میں کامیاب رہیں گے۔ اتنا بول کر ڈاکٹر صاحب آگے بڑھ گئے۔ والدین کا رو رو کر برا حال تھا۔ ایک ہفتے میں اس کی شادی تھی، سبھی اس کے لیے دعائیں کر رہے تھے۔ اور پھر کائنات کو ہوش آ گیا۔ اس کے چہرے کا رنگ ابھی بھی سرد تھا۔ وہ آنکھیں اوپر اٹھائے چھت کو گھور رہی تھی۔ اس کے امی ابو کمرے میں آئے تو وہ اپنی ماں کو دیکھ کر رونے لگی۔ اس کی ماں نے اسے گلے لگا لیا اور اسے پیار کرنے لگی۔ ابو نے گلاس میں پانی ڈال کر اسے دیا، جسے اس نے ایک ہی سانس میں تیزی سے ختم کیا۔ میری بچی، فجر بھائی ٹھیک ہو جائیں گے، فکر نہیں کرو۔ اس کی ماں نے اس کے سر پر بوسہ دیا۔ نہیں امی، وہ کہہ رہا تھا کہ وہ فجر بھائی کو لینے آیا ہے، لے کر جائے گا، پھر میری باری آئے گی۔ اتنا بول کر وہ رو دی۔ کون بیٹا، کس نے تم سے یہ سب کہا؟ بابا، ایک بوڑھے آدمی نے ہم سے یہ سب کہا تھا۔ انہوں نے فجر بھائی سے کہا تھا کہ مجھے سرنگ محلے چھوڑ دے۔ ابو جب ہم وہاں پہنچے، بابا جی سے کہا کہ اتر جائیں۔ کائنات اتنا کہہ کر رونے لگی۔ اس کے ابو ناسمجھی اور پریشانی سے اسے دیکھ رہے تھے۔ پھر اس نے سارا واقعہ اپنے ماں باپ کو سنا دیا تھا۔ کائنات، کیا اس سے پہلے بھی کوئی عجیب واقعہ رونما ہوا یا کچھ انہونی آپ نے محسوس کی؟ علامہ واجد صاحب جو وہیں کھڑے تھے، انہوں نے اس کی ذہنی کیفیت کو بھانپتے ہوئے پوچھا تھا۔ کائنات نے ہاں میں زور سے سر ہلایا تھا۔ یہ سب اس رات شروع ہوا جب میرا ایگزام تھا اور میں پڑھ رہی تھی۔ کائنات نے ایک ایک تفصیل سے علامہ صاحب کو آگاہ کیا تھا۔ تبھی انہوں نے کائنات کے ماں باپ کو بتایا، دراصل بات یہ ہے کہ ایک شریر جننی اس لڑکی کے سر پر منڈلا رہی ہے۔ جس طرح کچھ انسان شریر ہوتے ہیں، حسد، بغض اور کینہ رکھتے ہیں، دوسروں کو بلا وجہ نقصان پہنچاتے ہیں، ایسی ہی کچھ قسمیں جنات میں پائی جاتی ہیں۔ انسان کو روتا، چیختا، چلاتا دیکھنا ان کی من پسند موسیقی ہوتی ہے۔ اس رات بھی ایک شریر جنی ہی اس لڑکی کے گھر میں داخل ہوئی تھی۔ لڑکی کے گھر والوں سے مٹھائی کی پوٹلی دریافت کرو۔ اگر یہ ابھی بھی ان کے پاس ہے تو ہمارے لیے یہ ایک خوش آئند بات ہے، ہمارا کام آسان ہو جائے گا۔ مولانا واجد نے نظریں بددستور جھکائے ہوئے کہا، موت کا وقت مقرر تو نہیں ہے، مگر کوشش کرنا ہمارا فرض ہے۔ میں کچھ کلمات آپ کو سکھاتا ہوں، آپ یہ مریض کے پاس بیٹھ کر مسلسل پڑھیں۔ ہاں، وہ جنی اس کی جان لینے دوبارہ آئے گی۔ یہ بھی ممکن ہے کہ تب تک مریض ہوش میں آئے، جنی کا اگلا وار سہ نہ پائے۔ آپ کو اسے مسلسل دلاسا دیتے رہنا ہے۔ ان کلمات کو اپنے لبوں سے جدا مت کرنا، پڑھتے رہنا۔ آگے وہی ہوگا جو منظور خدا ہوگا۔ پھر واجد خان اپنی فجر کی نماز ادا کرنے ہسپتال سے تھوڑی ہی دور
एक वाक़या मस्जिद में चले गए थे। कायनात के भाई को हिदायत की कि वो इन्हें घर छोड़कर पोटली के लिए फ़ौरन हस्पताल आ जाए, जबकि फजर की अम्मी को तो जैसे अजीब चुप सी लग गई थी। फजर के घर वालों ने थोड़ी रुकावट डालने की कोशिश की, मगर उसके वालिद ने सख्ती से कह दिया कि मौलाना साहिब जैसा कह रहे हैं वैसा ही होगा। हालांकि हॉस्पिटल वालों ने कह दिया था कि फजर की जान बचाना उनके बस की बात नहीं है। बाबा जी ने उसे बेड पर लिटाया, आग का इंतज़ाम करवाया और फिर सबको कमरे से बाहर जाने का कहा। अब वो कुछ बढ़ते जाते और पोटली पर फूंकते जाते। आखिर कमरे की एक खिड़की जो कि बैरूनी तरफ थी, उसमें रोशनी पैदा हुई। इस कदर रोशनी कि वाजिद खान को अपनी आंखों को बाजू से ढांपना पड़ा। थोड़ी ही देर में रोशनी गायब हो गई, हर तरफ खामोशी थी। फिर अचानक ही वाजिद की नज़रें फटी की फटी रह गईं। सामने एक जिन ने निहायत ही खूबसूरत लिबास ज़ेबतन कर रखा था। आंखों में सुर्खी दौड़ रही थी। कोई चमकती ताज नुमा चीज़ उसने माथे पर लगा रखी थी। उसने सलाम किया और वाजिद के उस्ताद के सामने बैठ गया। अपनी अजीबो गरीब भारी आवाज़ में बोला, मोहतरम अबू उस्मानी साहिब, एक मर्तबा फिर से आपसे मिलने का शर्फ हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह। मगर जिस तरह अपने गुस्से का इजहार करते हुए मुझे उजलत में बुलाया है, इंशाल्लाह खैर होगी। क्या ये तुम्हारी सल्तनत के किसी जिनजादे की शादी की पोटली है? बाबा जी ने पोटली उसके सामने करते हुए कहा, जी मेरे मोहतरम, ऐसा ही है। ये पोटली इंसानी दुनिया में कैसे और क्यों कर है, मैं इस बारे में कुछ नहीं जानता। उस जिन ने नजरें झुकाए अदब से कहा, तुम सब जानते हो। बाबा जी ने गिरज कर कहा, दरअसल अगर आप मुझे अपनी गज़ब का शिकार न करें, नरमी का मामला फरमाएं, तो मैं आपकी हर मुमकिन कोशिश के लिए तैयार हूँ। इस आलीशान लिबास पहने जिन ने डरते हुए कहा। इसकी नज़रें बददस्तूर झुकी हुई थीं। ठीक है, इस पिछल पैरी जिन्नी को रोको, इसे अपनी दुनिया के मुताबिक शाह जिन्नात से सज़ा दिलवाओ, क्योंकि इसने इंसानी दुनिया में दाखिल होकर अल्लाह के बनाए कानून को तोड़ा है। उस जिन ने बेचैनी का इजहार किया, क्या तुम्हें कुछ कहना है? बाबा जी अब की बार पहले से ज़्यादा गिरजदार आवाज़ में बोले थे, मेरे मोहतरम, इस जिन्नी के सरपरस्त इंतहाई ताकतवर जन्नात हैं। बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर और कुदरत रखता है। क्या नहीं जानते तुम ये? अभी वो बातें कर ही रहे थे जब आन की आन इंतहाई तेज आंखों को चुंधिया देने वाली रोशनी चार सू फैल गई। अब की बार इस कदर तेज रोशनी थी कि वो जिन तो जिन, खुद बाबा जी भी चौंक कर इधर उधर देखने लगे। कई पल रोशनी में रहे, यहाँ तक कि वाजिद खान को लगा कि वो अपनी बीनाई न खोते। जब इन्हें महसूस हुआ कि अब रोशनी नहीं है, तो इन्होंने धीरे से अपनी आंखें खोली। क्या देखते हैं, एक खूबसूरत सरसब्ज बाग है। बहुत सारे जिन्नात सर झुकाए नजरें नीचे किए बैठे हुए हैं। धीमी धीमी खुशबू फिजा में चार सू फैली हुई है। सामने ही फूलों से बना तख्त है, जहाँ कौमे जिन्नात का शहंशाह बैठा है। बाबा जी को देखते ही बादशाह जिन खड़ा हुआ और इन्हें सलाम किया। मेरे मोहतरम, हम तमाम वाक़े से आगाह हैं। रेशमी चुड़ैल ने इस जिन्नी के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया है, जो इंसानी दुनिया के लोगों को तंग करती है। दरअसल रेशमी चुड़ैल वही हैं जिन्होंने इस आदमजाद लड़की को मिठाई की पोटली दी थी। थोड़ी ही देर में फिजा से बुलंद होता धुआं नीचे को आया, और जब धुंध छटी तो एक इंतहाई क्रिया चेहरे की जिन्नी, जिसके हाथ आग के शोलों से बंधे थे, ज़मीन पर पड़ी हुई थी। इसके आने की देर थी कि इसके सरपरस्त जिन भी आ पहुँचे। आते ही मुकाबला करने लगे। बादशाह जिनके वज़ीर से कुछ देर जादुई मुकाबला जारी रहा, जल्द ही जलकर खाकिस्तर हो गए। वो जिन्नी चिल्लाई, मगर उसके मुकदमे का फैसला बाकी था। बादशाह जिन ने मोहतरम बाबा से माफ़ी मांगी और अहद किया कि आइंदा इस मामले में वो कोताही नहीं करेगा। एक जिन आगे बढ़ा और बादशाह जिन की ताज़ीम के बाद बोला, आका, इस वक्त मेरी ही बारात थी, जो मेरी होने वाली बीवी के ससुर की अचानक नागहानी मौत से मुलतवी हो गई। अब ये बारात हमने 2 दिन के बाद रखी है। आपकी इजाज़त से
मैं मोहतरम बुजुर्ग और इनके साथ दरवेश सिर्फ इंसान को दावत देना चाहता हूँ। बादशाह ने खुशी से इजाज़त दे दी। कुछ ही पल के बाद ख्वाबों की ये दुनिया धीरे धीरे से गायब होने लगी। अब वो वापस आ चुके थे। वो वज़ीर जिन भी गायब था। आंखें मलते वाजिद खान ने मंजर देखा था। बाबा जी मुस्कुरा रहे थे और फजर की तरफ देख रहे थे, जो हैरत से दो अजनबी लोगों को अपने कमरे में मौजूद लोगों को देख रहा था। बाबा जी ने कमरे का दरवाज़ा खोलने का इशारा किया। वाजिद खान ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला। बाहर सब लोग मौजूद थे। कायनात भी अपने अम्मी अब्बू के साथ मौजूद थी। जबकि ज़ोहर की अज़ान का वक्त होने वाला था, बाबा जी ने आगे बढ़कर उसके सर पर हाथ रखा। वो उसे दुआएं देने लगे। सभी लोग कमरे में दाखिल हो चुके थे। सभी के चेहरे खुशी से सरशार थे। वाजिद खान अभी भी जादुई कैफियत में लग रहे थे। सब लोगों के कमरे में दाखिल होते ही वाजिद खान उल्टे कदमों से कमरे से बाहर निकल गए। ये 2 दिन बाद की बात है। रात का मंजर था। 3:30 बजे थे। अब सब कुछ ठीक था। कायनात खुदा का शुक्र अदा कर रही थी और सोने के लिए लेट गई थी। बाकी सब लोग भी छत पर चारपाई बिछाए सो रहे थे। अचानक कायनात की आंख खुली, जैसे किसी ने जोर से उसके पाँव के अंगूठे को पकड़कर खींचा हो। वो घबराकर उठ बैठी। उसने बेइख्तियार कमरे की तरफ देखा। कमरे से रोशनी फूट रही थी और फूट फूट कर बाहर आ रही थी। कायनात ने बारी बारी सब घर वालों को देखा जो गहरी नींद में थे। अचानक ही कमरे से आवाज़ आई थी, कायनात। उसने हैरत से कमरे की तरफ देखा। उसके दिल की धड़कन अब एक बार फिर तेज हुई थी। कायनात। फिर आवाज़ आई। उसने अपने अंदर ढेर सारी हिम्मत जमा की और अंदर कमरे की तरफ धीरे धीरे बढ़ती गई। अंदर कमरे में पहुंचते ही उसने देखा कि बेड और टेरेस के दरमियानी फासले से रोशनी आ रही थी। क्या देखती है कि रेशमी चुड़ैल, जिसने कायनात की तरफ मिठाई वाली पोटली बढ़ाई थी, हाथ में कुछ फूल और एक कागज़ का मोटा सा टुकड़ा लिए खड़ी है। कायनात घबरा कर पीछे हटी जब रेशमी चुड़ैल ने सरगोशी के अंदाज में उसे बुलाया। कायनात, डरो नहीं, ये फूल माजरत करने के लिए तुम्हारे लिए अपनी दुनिया से लाई हूँ। और कागज़ उसकी तरफ बढ़ा दिया। बोली, इसमें जिन बादशाह की तरफ से उसी शादी में शिरकत के लिए दावतनामा है। हमारे साथ चलो, हमारी दुनिया, हमारे लोगों की बारात देखने। कायनात ने घबरा कर अपने घर वालों की तरफ देखा। घर वालों की फिक्र न करो, तुम्हारे घर वालों को तुम्हारी गैर मौजूदगी का इल्म नहीं होगा। इनके जागने से पहले तुम्हें वापस घर छोड़ दूंगी। कायनात ने हिचकिचाते हुए उस जिन्नी की तरफ देखा। वो मुस्कुराई। कायनात, मुझसे डरो नहीं। देखो, मोहतरम अबू उस्मानी और मोहतरम वाजिद खान भी शिरकत के लिए मेरे साथ जा रहे हैं। तुम डरो नहीं। कायनात ने तभी हामी भर ली। कुछ ही पल में वो हवाओं में एक अनोखी चीज़ पर बैठी परवास कर रही थी। शायद वो जिन की बारात में शिरकत के लिए जा रही थी। थोड़ी देर के बाद उसकी आंखों का मंजर बदल चुका था। वो एक ऐसी दुनिया में मौजूद थी जहां उसके आसपास हजारों खूबसूरत लड़कियां मौजूद गीत गा रही थीं। लामुतनाही फासले पर फैला हुआ एक सब्ज़ाज़ार भी यहाँ मौजूद था। इस सब्ज़ाज़ार में मुख्तलिफ किस्म की रंग बिरंगी चादरें बिछी हुई थीं। पुरानी तर्ज का फर्नीचर इस सारे सब्ज़ाज़ार में रखा हुआ था, मगर कहीं टेबल कुर्सी कायनात को नजर नहीं आया था। जा बचा इंसान नुमा जिन बैठे खाना नोश कर रहे थे, जबकि कायनात हैरत से इस दुनिया को देख रही थी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो कहाँ आ गई है। तभी थोड़ी ही देर में एक लड़की उसके पास मुस्कुराती हुई आई और एक खाने से भरी थाली उसकी तरफ बढ़ा दी। कायनात ये देखकर हैरान रह गई थी कि उस थाली में मुख्तलिफ किस्म के मेवे मौजूद थे। उसने एक मेवा उठाकर देखा तो ये बिल्कुल वैसी ही सफ़ेद किस्म की मिठाई थी जो उसे रेशमी चुड़ैल ने दी थी। कायनात ने मिठाई मुंह में रखी तो उसे लगा गोया 70-80 किस्म के जायके एक ही मिठाई में आ गए हों। उसने मुस्कुराकर रेशमी चुड़ैल को देखा जो अब उसकी सहेली बन चुकी थी।
اور پھر اس نے کھانا کھانے کے بعد جنات کی دنیا سے اجازت چاہی۔ تبھی ریشمی چڑیل نے اس کے سر پر ایک سفید رنگ کی چادر ڈالی اور اسے آنکھیں بند کرنے کا کہا۔ جب ریشمی چڑیل نے اسے آنکھیں دوبارہ کھولنے کا کہا تو وہ اپنے گھر کے ٹیرس میں موجود تھی۔ ہر طرف خوشبو پھیلی ہوئی تھی، جبکہ وہ سفید رنگ کی چادر ابھی بھی کائنات کے سر پر موجود تھی۔ کائنات اسے حیرت سے الٹ پلٹ کر دیکھنے لگی۔ یہ نرم ریشمی چادر شاید کائنات کے لیے اس ریشمی چڑیل کا تحفہ تھی جو پہلے اس کی جان کی دشمن بنی تھی۔ کائنات نے ادھر ادھر دیکھا، وہاں کوئی نہیں تھا۔ وہ چادر اپنے سر سے لپیٹتی اندر کمرے کی طرف آ گئی۔ کمرے میں لیٹ کر اسے نہ جانے کب نیند آ گئی۔ صبح اٹھی تو چادر اس کے وجود پر موجود تھی۔ اس چادر سے کیا کیا برکات وابستہ ہیں، یہ بھی ایک لمبی کہانی ہے۔ اگر آپ اس بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، کیونکہ کائنات نے آگے کے مختلف دلچسپ واقعات اپنی ایک سہیلی کے گوش گزار کیے تھے، جو جان کر یقیناً آپ کو حیرت ہوگی۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔